starting with the greatest and superior name of Allah, who is the most beneficial and the most merciful, not only for you, not only for me, only for entire of the universe. After Allah, I thank for my teacher and my parents, just because of them I am here. My name is Daniel Ajmal, and today we will discuss about succession certificate. Sir, please introduce yourself short. थैंक यू सो मच दानियाल. माय नेम इज़ अजमल ख़ान और मैं लॉ में पीएचडी कर रहा हूँ. मैंने लीगल अवेयरनेस के नाम से ये पेज बनाया है और इस पेज को बनाने का मकसद ये है कि इससे अवाम नास को जो है ना वो फ़ायदा पहुँचे. मैंने जो पहला लेक्चर बनाया है वो है सक्सेशन सर्टिफिकेट या जानशीनी सर्टिफिकेट के मुतल्लिक है. तो आज हम इंशाल्लाह सक्सेशन सर्टिफिकेट के बारे में डिस्कस करेंगे आपके सामने. सर, आपसे मेरा सवाल ये है कि सक्सेशन सर्टिफिकेट या जानशीनी का सर्टिफिकेट क्या होता है, कौन से एक्ट के तहत जारी होता है और उनकी ज़रूरत कब होती है? सक्सेशन सर्टिफिकेट या जानशीनी का सर्टिफिकेट एक ऐसा सर्टिफिकेट होता है कि जब किसी शख्स का इंतकाल हो जाता है तो उसके इंतकाल के बाद ये सर्टिफिकेट उनकी कानूनी वर्सा के लिए निहायत ही कारआमद होता है. अगर मुतवफ़्फ़ी का कहे पर बैंक अकाउंट हो या वो सरकारी मुलाजिम हो और उनके पेंशन या ग्रेजुएटी का मसला हो या उनके कोई इंश्योरेंस के कुछ पैसे हो, तो इन सारी चीज़ों को हासिल करने के लिए सक्सेशन सर्टिफिकेट का होना बहुत ज़रूरी है. ये सक्सेशन सर्टिफिकेट सक्सेशन एक्ट 1925 के तहत हासिल किया जा सकता है और इनकी पूरी डिटेल वो सक्सेशन एक्ट के सेक्शन 370 से लेकर 390 तक उनमें उनकी डिटेलिंग मौजूद है. सर, आपसे मेरा सवाल ये है कि क्या ये सर्टिफिकेट मनकुला जायदाद के बारे में जारी किया जा सकता है? ये सक्सेशन सर्टिफिकेट मनकुला जायदाद ही के बारे में जारी किया जा सकता है और मनकुला जायदाद से मुराद आपके जो फाइनेंशियल मैटर्स है, आपका जो कैश अमाउंट है वो है, और उसी सिलसिले में सक्सेशन सर्टिफिकेट जारी किया जा सकता है. इस सर्टिफिकेट को कौन बना सकता है और क्या कानूनी वर्षा में से सब इस सर्टिफिकेट को बनाएंगे या कोई एक बनाएंगे? इस सर्टिफिकेट को कानूनी वर्षा में से सबको ये इख्तियार हासिल है कि उनको बनाए, लेकिन कोई एक ही कानूनी वर्षा में से कोई एक ही इस सर्टिफिकेट को बना सकता है. क्या इस सर्टिफिकेट के जारी होने के वक्त सब वर्षा की मौजूदगी अदालत में ज़रूरी होती है? इस सर्टिफिकेट को हासिल करने के लिए सब कानूनी वर्षा की अदालत में मौजूदगी ज़रूरी नहीं है, और इस बात की वजाहत हमारे पास जो सुपीरियर कोर्ट्स है उनकी कुछ जजमेंट मेरे पास मौजूद है. उसके मुताबिक सब वर्षा की अदालत में मौजूदगी ज़रूरी नहीं है, बल्कि किसी एक ही वारिस अगर अदालत में मौजूद हो तो वो सर्टिफिकेट सक्सेशन सर्टिफिकेट हासिल किया जा सकता है. इस बात की वजाहत मेरे पास जो है वो एक जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, जो कि 2018 ACMR पेज 762 पर मौजूद है. जी, क्या इस सर्टिफिकेट में सारे कानूनी वारिस के नाम होते हैं? इस सर्टिफिकेट में सारे कानूनी वर्षा के नाम होते हैं, लेकिन ये सर्टिफिकेट सिर्फ एक ही शख्स के नाम जारी होता है. सर, आपसे मेरा सवाल ये है कि क्या सिविल सूट की तरह इनकी कार्रवाई भी लंबी होती है? नहीं, दीवानी मुकदमे की तरह इनकी कार्रवाई लंबी नहीं होती, बल्कि ये एक समरी सूट की तरह होता है और बहुत जल्दी जो है आप इस सर्टिफिकेट को हासिल कर सकते हो. सर, आपसे मेरा सवाल ये है कि ये सर्टिफिकेट कौन जारी करता है? ये सर्टिफिकेट आमतौर पर सीनियर सिविल जज जारी करते हैं. सर, आपसे मेरा सवाल ये है कि इस सर्टिफिकेट के लिए कौन से कागजात लाजमी होते हैं? ये आपने एक बेसिक क्वेश्चन आपने की कि इस सर्टिफिकेट के लिए जो है वो कौन से डॉक्यूमेंट्स का होना बहुत ज़रूरी है. तो इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि जो मुतवफ़्फ़ी हो उनकी डेथ सर्टिफिकेट का होना बहुत ज़रूरी है. उनका कौन से बैंकों में या जिस बैंक में उनका अकाउंट है उनकी तफसील, या कोई पेंशन या ग्रेजुएटी का मसला उनकी तफसील ज़रूरी है. जिस डिपार्टमेंट में वो जॉब कर रहा हो वहाँ की अथॉरिटी लेटर का होना बहुत ज़रूरी है. और इसके अलावा जितनी भी कानूनी वर्षा है उनकी ID कार्ड की
کاپیز جو ہے نا وہ بھی ضروری ہے. اور اس کے علاوہ نادرا جو ہے نا ایک فیملی رجسٹریشن کارڈ کے نام سے یا فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ جو ہے وہ جاری کرتی ہے جس میں سارے ورثاء کے نام ہوتے ہیں, تو وہ بھی اس میں ضروری ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کوئی نابالغ ہے, مطلب بچوں کی ایج جو ہے نا وہ 18 ایئرس تک نہیں ہے, آئی ڈی کارڈ وہ نہیں بنا سکتے, تو اسی سچویشن میں ان کا بیگ فارم کا ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. اس میں جب ایک مرتبہ یہ سرٹیفکیٹ بن جائے تو کیا یہ پورے پاکستان میں اپلیکیبل ہوگی؟ آف کورس بالکل. جس یہ سرٹیفکیٹ آپ نے کہیں پر بھی بنایا, سندھ میں بنایا, کراچی میں بنایا, تو یہ پورے پاکستان میں ان کی امپلیمنٹیشن ہوگی اور یہ اپلیکیبل ہوگی. سر آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ اس سرٹیفکیٹ کے لیے کہاں اپلائی ہو سکتی ہے؟ اس سرٹیفکیٹ کی 2 جورسڈکشن ہے ہمارے پاس. ایک تو یہ ہے جہاں پر آپ کا بینک اکاؤنٹ ہو, اور دوسری جورسڈکشن یہ ہے کہ جہاں پر آپ کا ریزیڈینشیل ایڈریس ہے, تو ان دونوں جگہ پر آپ اپلائی کر سکتے ہو. سر آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ اگر ایک شخص کا اکاؤنٹ امریکہ میں ہے اور اگر اس کی ڈیتھ پاکستان میں ہو جاتی ہے تو کیا ان کے قانونی ورثہ یہاں سے سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے ہیں؟ آف کورس اگر آپ کا بینک اکاؤنٹ کسی کا امریکہ میں ہے, پاکستان میں ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, تو یہاں پر ان کی قانونی ورثہ جو ہے وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے ہیں. کیا اس سرٹیفکیٹ کے حاصل ہونے میں کسی گواہ کی بھی ضرورت ہوتی ہے؟ آف کورس اس سرٹیفکیٹ کو حاصل کرنے میں ایک گواہ کی ضرورت ہوتی ہے. کیا اس سرٹیفکیٹ کی کوئی عدالتی فیس بھی ہوتی ہے؟ بس اس سرٹیفکیٹ پر تقریباً آپ کا جو اپلیکیشن ہے اس پر 5 روپے کے ٹکٹ لگ جاتے ہیں. سر آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ درخواست ہم خود بھی عدالت میں جمع کروا سکتے ہیں یا اس کے لیے وکیل کا ہونا ضروری ہوتا ہے؟ تو آپ کا بہت ویلڈ کویسچن ہے. اس کے لیے آپ ان پرسن بھی آپ جا سکتے ہو عدالت میں, اور آپ کسی وکیل کے تھرو بھی یہ سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے ہو. اگر کسی ایک قانونی وارث کا نام اس میں شامل نہ ہو تو وہ اس کے لیے کیا کر سکتا ہے؟ اگر کسی ایک قانونی وارث کا نام اس میں شامل نہ ہو تو وہ عدالت جا سکتا ہے اور وہاں پر ایز اے قانونی وارث کے طور پر اپنا نام جو ہے نا وہاں پریزنٹ کر سکتا ہے, کہہ سکتا ہے کہ میں بھی قانونی وارث ہوں. کیا عدالت اخبار میں اشتہار کا حکم بھی دیتی ہے؟ بالکل. عدالت اخبار میں اشتہار کا حکم اس لیے دیتی ہے کہ اگر کوئی قانونی وارث کا نام اس میں شامل نہ ہو یا وہ اس سلسلے میں مطلب اس کو کوئی انفارمیشن نہ ہو تاکہ اس کو پتہ چل سکے. اگر متعلقہ عدالت اس سرٹیفکیٹ کے جاری کرنے سے انکار کرتی ہے تو اس کے خلاف اپیل دائر کی جا سکتی ہے؟ آف کورس اگر متعلقہ عدالت کسی وجہ سے آپ کا اپلیکیشن خارج کر دیتی ہے تو اس کے خلاف آپ سیشن کورٹ میں اور ہائی کورٹ میں بھی آپ اپیل کر سکتے ہوں. اگر سکسیشن سرٹیفکیٹ کو دھوکے یا فراڈ سے ایک قانونی وارث حاصل کرے اور باقی ورثہ کو اس سے محروم کرے تو اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی ہو سکتی ہے؟ آف کورس اگر کوئی بھی قانونی ورثہ میں سے کوئی ایک وارث جو ہے فراڈ کے ذریعے سرٹیفکیٹ کو حاصل کرے تو سکسیشن ایکٹ کا سیکشن 383 کے تحت جو ہے نا آپ اس کو ریووک یا منسوخ کر سکتے ہو. اور اگر آپ کرمنل پروسیڈنگ کرنا چاہے تو تعزیرات پاکستان کے سیکشن 198 کے تحت آپ ان کے خلاف کرمنل پروسیڈنگ بھی کر سکتے ہو. آئی تھنک آج کا ہمارا یہ لیکچر کمپلیٹ ہو گیا اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگوں نے اسے استفادہ حاصل کیا ہوگا. مزید اس طرح کے لیکچر سننے کے لیے آپ ہمارے اس پیج کو لائک کریں اور شیئر کریں اور ہمیں اپنے دعاؤں میں ضرور یاد کیجیے گا. تھینک یو سو مچ.